बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुराए सामाईन, क्या आपने कभी महसूस किया है कि जिंदगी में कुछ चीजें खुद ब खुद आपकी तरफ खंचती चली आती हैं? कभी यूं लगता है जैसे दिल किसी खास शख्स के लिए नरम पड़ रहा हो और कायनात की सारी फजा इस एक लम्हे के लिए साजगार हो गई हो। आज हम इसी हकीकत पर गुफ्तगू करेंगे कि जब अल्लाह ताला किसी बंदे के नसीब में एक खास शरीकी हयात लिख देता है तो कुछ निशानियां दिलो दिल की दुनिया में जाहिर होना शुरू हो जाती हैं। मेरे अजीज भाइयों और बहनों, आज मैं आपके साथ इसी निशानियां शेयर कर रहा हूं जो आपको हैरान कर देंगी। अगर ये 4 निशानियों में से पहली निशानी बार बार आपकी जिंदगी में जाहिर हो रही है तो समझ लें कि अल्लाह ताला ने इस शख्स को आपकी तकदीर में शामिल कर दिया है। सोचिए, अगर आपके दिल में अचानक किसी के लिए सुकून, नरमी और बेवजह कशिश पैदा हो जाए, क्या ये महज इत्तेफाक हो सकता है या ये रब की तरफ से आने वाला पहला इशारा है? आज हम उसी लतीफ इशारे की गहराई को समझेंगे। पहला इशारा, दिल में फितरी कशिश और मोहब्बत। जब अल्लाह किसी के लिए खास इंसान मुकर्रर कर देता है तो दिल में एक ऐसी कशिश उभरती है जो ना वक्ती होती है और ना जाहिरी। ये कशिश रूहानी होती है। आप महसूस करते हैं कि ये शख्स आपके दिल से करीब है। उसका ख्याल दिल को सुकून देता है। उसका नाम दुआ में खुद ब खुद शामिल होने लगता है और उसकी याद दिल में एक नरमी पैदा करती है। ये जज्बा लम्हाती नहीं होता, ये आहिस्ता आहिस्ता दिल की गहराइयों में जगह बनाता है। उसकी गैर मौजूदगी महसूस होती है और उसकी मौजूदगी से एक गैर मामूली तस्कीन मिलती है, जैसे दिल कह रहा हो कि ये वही है जिसे रब ने मेरे लिए चुना है। मेरे अजीज सामाईन, अगर आप महसूस करते हैं कि किसी शख्स का ख्याल खुशी बनकर दिल में उतरता है, दुआ में जगह पाता है और दिन भर की उलझनों में भी दिल बार बार उसी तरफ पलटता है, तो ये पहला इशारा है कि अल्लाह ताला ने उस शख्स को आपके नसीब में रखा है। अब हम बढ़ेंगे दूसरे इशारे की तरफ जो आपके दिल में मजीद यकीन और इत्मीनान पैदा करेगा कि वाकई ये शख्स आप ही के मुकद्दर में लिखा गया है। सोचें, क्या कभी आपने ऐसा लम्हा महसूस किया है जब किसी खास शख्स का ख्याल आते ही दिल पर एक गहरा सुकून उतर आता है, जैसे सारी बेचैनियां, सारी फिक्रें और सारा खौफ अचानक कहीं गायब हो जाए? यकीन माने, ये महज इत्तेफाक नहीं होता, ये अल्लाह का एक खास इशारा होता है कि ये शख्स आपकी जिंदगी में खैर बनकर आने वाला है। जब अल्लाह ताला किसी बंदे के लिए बेहतरीन शरीकी हयात लिख देता है तो दिल पर उसका असर कुछ यूं जाहिर होता है। 1, दिल की बेचैनी हैरत अंगेज तौर पर कम होने लगती है। 2, एक ऐसा अंदरूनी सुकून मिलता है जो किसी दुनियावी चीज से नहीं मिल सकता। 3, मुश्किल हालात में भी दिल यकीन से भरता है कि अल्लाह की रिजा से जुड़ा ये ताल्लुक आपके लिए भलाई का सबब बनेगा। ये सुकून न सिर्फ दिल की कैफियत बदलता है बल्कि सोच और रोजमर्रा जिंदगी में भी मुस्बत रोशनी ले आता है। आप महसूस करते हैं कि ये शख्स आपकी तकदीर में खैर और आसानी का जरिया है और दिल के हर शक की जगह एतमाद और सुकून ले लेता है। मेरे अजीज सामीन, याद रखें, अगर किसी शख्स के बारे में सोचते हुए बार बार दिल में यही सुकून उतरता है तो ये वाज़ेह इशारा है कि अल्लाह ने उस शख्स को आपकी क़िस्मत में लिख दिया है। ये निशानी आपको अंदर से मजबूत करती है और यकीन दिलाती है कि दुआ, सब्र और भरोसे के बाद यही रिश्ता आपके लिए रहमत बनेगा। क्या कभी आपने महसूस किया है कि जब आप किसी खास शख्स के करीब होते हैं या सिर्फ उसके बारे में सोचते हैं तो जिंदगी जैसे खुद ब खुद आसान होने लगती है? छोटे छोटे काम सीधे हो जाते हैं, कारोबार में बरकत आती है, तालीम में तौफीक मिलती है और रिश्तेदारियों में सुकून उतरने लगता है। ये सब महज इत्तेफाक नहीं होता, ये अल्लाह की तरफ से एक खामोश मगर बहुत वाज़ेह इशारा होता है कि ये शख्स आपकी जिंदगी के लिए मुकद्दर है। जब अल्लाह किसी बंदे के लिए शरीकी हयात मुकर्रर फरमाता है तो 1, जिंदगी के बड़े छोटे मसाइल बगैर शौर के हल होना शुरू हो जाते हैं। 2, हर काम में गैर मामूली बरकत महसूस होती है, चाहे इम्तिहान हो, मुलाजमत हो या कारोबार। 3, मुश्किलात की शिद्दत कम हो जाती है और फैसले आसान, दुरुस्त और पुरस्कून होने लगते हैं। ये सारी बरकत इस बात की दलील है कि अल्लाह ताला ने न सिर्फ इस शख्स को आपके लिए चुना है बल्कि उसके जरिए आपकी जिंदगी में रहमत, सुकून और आसानियां भी उतार दी हैं। मेरे अजीज सामाईन, अगर आपने ये तब्दीली अपने दिल और जिंदगी में महसूस की है
کہ اس شخص کی موجودگی یا صرف خیال سے ہی دل مطمئن ہو جاتا ہے اور زندگی سدھرنے لگتی ہے، تو یہ تیسری بڑی نشانی ہے۔ یہ نشانی نہ صرف آپ کے ایمان کو مضبوط کرتی ہے بلکہ دل کو یہ یقین بھی دلاتی ہے کہ یہ تعلق اللہ کی رضا سے آپ کے لیے بہترین ہے۔ سوچئے، کبھی ایسا ہوا ہے کہ کوئی واقعہ، خواب یا اچانک خیال آپ کے دل کو ایک خاص سمت دکھا دے اور آپ محسوس کریں کہ یہ محض اتفاق نہیں بلکہ اللہ کی جانب سے ایک واضح اشارہ ہے؟ یہی وہ نشانی ہے کہ اللہ نے اس شخص کو آپ کے لیے مقدر کر دیا ہے۔ جب اللہ کسی بندے کے لیے شریکی حیات مقرر کرتا ہے تو اس کے دل میں خود بخود یہ تبدیلیاں آتی ہیں۔ 1. دل درست اور بہترین فیصلے کی طرف رہنمائی کرنے لگتا ہے۔ 2. پہلے جو چھوٹی چھوٹی چیزیں الجھن پیدا کرتی تھیں وہ اب صاف اور واضح نظر آنے لگتی ہیں۔ 3. خواب، نصیحت یا اچانک خیالات آپ کے دل کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ یہ شخص واقعی آپ کے لیے بہتر ہے۔ 4. دل اور عقل دونوں ساتھ کام کرتے ہیں اور آپ کو یقین ہو جاتا ہے کہ یہ تعلق اللہ کی مرضی سے ہے۔ یہ سب نشانیاں آپ کے دل سے ہر شک اور شبہ کو دور کر دیتی ہیں اور یہ اعتماد پیدا کرتی ہیں کہ اللہ نے آپ کے لیے سب کچھ بہترین انداز میں طے کر دیا ہے۔ یہ آخری اور سب سے مضبوط نشانی ہے جو آپ کو یقین دلاتی ہے کہ شریک حیات واقعی مقدر ہے۔ میرے عزیز سامعین، اگر آپ نے اپنی زندگی میں یہ 4 نشانیاں بار بار محسوس کی ہیں، دل میں کشش، سکون اور اطمینان، زندگی میں آسانیاں اور برکت، اللہ کے واضح اشارے اور رہنمائی، تو سمجھ لیجئے کہ اللہ نے آپ کے لیے اس شخص کو مقدر کر دیا ہے۔ بس دعا کریں، صبر کریں اور اللہ کی رضا کے ساتھ آگے بڑھیں۔ کیا آپ نے کبھی یہ محسوس کیا ہے کہ کوئی شخص آپ کی زندگی میں اتنا خاص ہے کہ دل خود بخود اس کے لیے دعا کرنے لگتا ہے اور ہر لمحہ دل چاہتا ہے کہ اللہ اس ملاقات کو جلد ممکن کرے؟ یہ احساس صرف محبت نہیں بلکہ اللہ کی جانب سے ایک آزمائش بھی ہے اور آپ کے ایمان کی مضبوطی کی نشانی بھی۔ جب اللہ کسی کے لیے مقدر شدہ شریک حیات کا فیصلہ کر دیتا ہے، 1. دل بار بار اس شخص کے لیے دعا کرتا ہے بغیر کسی تھکن کے۔ 2. ہر دعا کے ساتھ صبر اور یقین بڑھتا ہے کہ اللہ کی مرضی ہمیشہ بہترین ہے۔ 3. صبر کرنے سے دل مضبوط ہوتا ہے اور اللہ کے اشارے واضح دکھائی دینے لگتے ہیں۔ 4. دعا اور صبر سے دل کے شبہات اور پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں اور سکون آتا ہے۔ یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ صرف محبت یا کشش کافی نہیں بلکہ اللہ سے مسلسل دعا، صبر اور اعتماد بھی ضروری ہیں۔ اللہ آزمائشوں کے ذریعے بندوں کو تیار کرتا ہے تاکہ جب یہ تعلق زندگی میں آئے تو یہ مضبوط، پاکیزہ اور خوشیوں بھرا ہو۔ یاد رکھیں عزیز سامعین، دعا، صبر اور ایمان کے ساتھ اللہ کی رضا پر بھروسہ کرنا وہ راستہ ہے جو آپ کو آپ کی مقدر شدہ شادی تک پہنچائے گا۔ سوچیں، جب اللہ نے آپ کے لیے سب کچھ طے کر دیا ہو اور آپ نے دعا، صبر اور نشانیوں کے اثرات محسوس کر لیے ہوں، تو کیا یہ وقت نہیں کہ دل میں خوشی، شکر اور مضبوط یقین پیدا ہو؟ 6 نشانی، یقین اور شکر کے ساتھ زندگی گزارنا۔ 1. جب دل میں یہ یقین جاگ جائے کہ اللہ نے آپ کے لیے بہترین شریک حیات مقرر کر دیا ہے تو ہر لمحہ سکون اور خوشی سے بھر جاتا ہے۔ 2. ہر پریشانی اور خوف دور ہو جاتے ہیں کیونکہ اللہ کی رضا پر اعتماد مضبوط ہو چکا ہوتا ہے۔ 3. ہر نعمت، چاہے چھوٹی ہو یا بڑی، دل سے شکر کے جذبے کے ساتھ خوشیوں کا سبب بن جاتی ہے۔ 4. زندگی کے ہر لمحے میں اللہ کی قربت اور حسن ظن محسوس ہوتا ہے اور آپ کی دعائیں اور تعلقات مزید برکتیں لے آتے ہیں۔ میرے عزیز سامعین، یہ 4تھی نشانی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ جب اللہ کی لکھی ہوئی تقدیر ہمارے سامنے آ جائے، ہر حال میں شکر گزار رہنا چاہیے، دل میں یقین مضبوط رکھنا چاہیے اور خوشی و سکون کے ساتھ زندگی گزارنی چاہیے۔ یہی وہ راستہ ہے جو نہ صرف آپ کو اپنے مقدر شدہ شریک حیات کے قریب لے آئے گا بلکہ آپ کی زندگی میں اللہ کی خوشنودی، سکون اور برکت بھی بڑھائے گا۔ یاد رکھیں، جب دل میں یقین اور شکر پیدا ہو جائے تو ہر لمحہ سکون، خوشی اور اللہ کی قربت سے بھر جاتا ہے۔ دعا، صبر اور شکر کے ساتھ اللہ کی رضا پر بھروسہ کریں کیونکہ یہی راستہ آپ کو آپ کے مقدر شدہ شریک حیات اور حقیقی خوشیوں کی طرف لے جائے گا۔ دل کے سکون اور ایمان کے ساتھ زندگی گزاریں اور دیکھیں کہ اللہ کی برکتیں ہر قدم آپ کے ساتھ ہیں۔ اگر آپ کو یہ پیغام پسند آیا ہو تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔ جزاک اللہ۔